अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। हम उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे और मज़े में होंगे। जनाब, आज हम लेकर आए हैं एक स्पेशल एपिसोड फॉर ऑल ऑफ़ यू। हम लेकर आए हैं मेरा वक्त है तू की सेकंड लास्ट एपिसोड। जी जनाब, इस नावल को तहरीर किया है अना इलियास ने, और जिनको ये नावल पसंद है वो यकीनन इसका एंड जानने के लिए बेचैन होंगे। तो फिर देर नहीं करते, जल्दी से चलते हैं एंड की तरफ। और उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करें, आइकॉन बटन दबाएं ताकि हमारी नई और नई वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो फिर चलते हैं मेरा वक्त है तू की सेकंड लास्ट एपिसोड की तरफ। अभी शाइस्ता ने फ़ोन रखा ही था कि सफ़ा और फ़ारान मेन डोर से अंदर आते दिखाई दिए। सफ़ा, तुम्हारा फ़ोन बंद है क्या? अंदर दाखिल होते ही उसे शाइस्ता की आवाज़ सुनाई दी। नहीं तो खाला, क्यों, खैरियत? उसने हैरान होते शॉपर्स किचन काउंटर पर रखते बैग से मोबाइल निकाल कर चेक किया, जो कि ऑन ही था। अबू ज़र तुम्हें फ़ोन कर रहा था, तुम्हारा फ़ोन बन जा रहा था, फिर उसने मुझे कॉल की। उनके जवाब पर वो लम्हा भर को साकत हुई। वो तो भूल ही गई थी कि अभी उस बंदे की पूछगछ का सामना भी करना पड़ेगा। मुझे पापा से बात करनी है, अनिया प्लीज़ कॉल करें ना। अबूज़र का जिक्र सुनते ही फ़ारान बाप से बात करने को बेचैन हुआ, वरना चंद दिन से सफ़ा उसे यही कहकर टाल रही थी कि वो बिज़नेस के सिलसिले में बिज़ी है, अभी बात नहीं कर सकता। अच्छा सब्र तो करो ना, मुझे फ़्रेश होकर आने दो। उसे टाल कर असल में वो सोचने का वक्त लेना चाह रही थी कि उसके तंज भरे जुमलों का मुकाबला कैसे करेगी और क्या कहेगी। आप भी फ़्रेश होकर आओ, बहुत भूख लगी है। खाला, मैं थोड़ा फ्री होकर उन्हें कॉल कर लूँगी। दोनों को तसल्ली देती वो अपने और फ़ारान के कमरे की जानिब बढ़ी, जो शाइस्ता ने उन दोनों के लिए सेट किया हुआ था। अजीब लड़की है, हवा के घोड़े पर सवार रहती है, चाहे शौहर बाद में डांटे, वो है भी खुश मिजाज का। शाइस्ता उसकी जल्दबाजी पर हैरान होती, खुद से बोलती किचन की जानिब बढ़ी। जब से वो लोग आए थे उसका मुंह फूला देख रहे थे। किसी से वो सीधे मुंह बात नहीं कर रहा था। अपने ट्रिप के हवाले से भी सरसरी सा जिक्र किया। तबीयत ठीक है तुम्हारी? रफ़िया ने बिलाखिर रात के खाने पर पूछ ही लिया। जी, बहुत अच्छी हो गई है। एक लहजा निवाला तोड़ता हाथ रोक कर नाराज़ नज़र से माँ को देखा, जो उसकी नाराज़गी समझने से कासिर थीं। सिवाय आलम साहब के सब ही उसके ख़राब मूड होने से नावाकिफ़ थे। खाना खाकर मेरी स्टडी में आना, मुझे तुमसे कुछ ज़रूरी बात करनी है। आलम साहब उसका गुस्सा भाप चुके थे और उसके पीछे क्या वजह थी उससे भी वाकिफ़ थे, लिहाजा बेहतर यही समझा कि उसे गुबार निकालने का मौका दें। जी, फ़कत एक लफ्ज़ी जवाब दिया, सर उठाकर भी नहीं देखा। खाना ख़त्म करते ही वो आलम साहब के स्टडी रूम की जानिब बढ़ा, जहाँ वो पहले से मौजूद थे। बैठो। वो हनूज़ नाराज़ सा कमरे में दाखिल हुआ। उन्होंने हाथ के इशारे से अपने साथ सोफ़े पर उसे बैठने की दावत दी। ग्रे रंग की शलवार कमीज़ में मलबूस इस लम्हे नाराज़ सा वो उन्हें मासूम बच्चा लगा। किस बात पर खफा हो? अपने मखसूस धीमे अंदाज में उन्होंने इस्तफसार किया। आप अच्छे से जानते हैं। सर झुकाए झुकाए उसने नरूठेपन से कहा। तुम्हारे मुंह से सुनना चाहता हूँ। उनकी आवाज़ में मुस्कुराहट खुली। मेरी बीवी और बेटा मुझे बताए बगैर इस घर तो क्या मुल्क से भी जा चुके हैं, और मैं फिर भी खफा ना हूँ। सर उठाकर खफगी से बोला। वजह जानने की कोशिश क्यों नहीं की? उनके अगले सवाल पर वो लम्हा भर के लिए पहुँच कर रह गया। वो लड़की जो किस्मत से अब मेरी बीवी है, उसे शौक़ है मुझे शौक़ देने का।
लम्हा भर की घबराहट के बाद वो गोया हुआ, बीवी को काबू करना तुम्हारा काम था। हमने तो तुम्हारी जिद पर उसे तुम्हारी बीवी बना दिया था। वो आज हमले पर हमला कर रहे थे। जब बीवी बीवी बनने को तैयार ना हो तो बंदा क्या करे? वो शिकवा कुना लहजे में बोला। क्या तुमने उससे कोई ऐसा मौका दिया? उनके सवाल सादा मगर चुभते हुए थे। अब्बू, वो शुरू दिन से मुझे कुछ समझती ही नहीं, खुद की सफाई दी। और तुम उसे शुरू दिन से क्या समझते हो? वो तो जैसे अगले पिछले सब हिसाब बेबाक करने बैठे थे। मुझे नहीं मालूम, शायद वो ठीक कहती है। मैंने ज़िद की थी, ख्वाहिश नहीं। मगर शायद ख्वाहिशों को पाने के लिए इंसान ज़िद्दी हो जाता है, फिर नफ़ा और नुकसान की परवाह नहीं करता। मैंने भी उसके रिश्ते को शायद ज़िद बना लिया था। वो जैसे खुद से सरगोशी कर रहा था। अपनी गलती मानते हो? आलम साहब ने उसके कंधे पर हाथ रखा। क्या ख्वाहिशों को पाना गलत है? उसने गर्दन मोड़कर उनके सवाल को गोया नज़रअंदाज किया। नहीं, गलत नहीं है, मगर जिस शख्स की चीज़ की इतनी ख्वाहिश रखते हो कि उसे ज़िंदगी का हिस्सा बनाने पर तुल जाओ, फिर उसकी कदर भी करो। अगर वो मोम नहीं हुई तो तुम भी पत्थर बने रहे। उसे समझने की कोशिश नहीं की। तुम्हारा मसला यह है कि तुमने उसे ज़ायना के पैराए में देखा, जैसे उसे तुम्हारे साथ की ख्वाहिश नहीं, लालच था। तुम यही समझे कि उसे भी फारान से मोहब्बत नहीं, बल्कि तुम्हें हासिल करने का लालच है, जबकि वो ऐसी सोच ही नहीं रखती थी। उसे फारान से मोहब्बत तुमसे रिश्ता जुड़े बगैर भी थी और अब भी उतनी ही है। फ़र्क तुम्हारी सोच में है, उसकी मोहब्बत में नहीं। और जब ऐसे फ़र्क और नज़रियों के साथ रिश्ते जोड़े जाएं, तो उनमें चाहत कहीं नहीं होती, उनसियत नहीं होती, फ़कत मजबूरी, शिकायतें और शिकवे होते हैं। जैसे तुम्हें उससे है, ऐसे ही उसे भी तुमसे है। अगर इस हद तक खुद को समझ गए हो तो इसका हल भी खुद निकालो। हमने जहाँ तक और जितना तुम्हारे लिए करना था कर लिया। अपनी गलतियों को सुधारना सीखो, गलती पर गलती मत करो। बहुत अरसे बाद उन्होंने यूं उसे किसी बात के लिए समझाया था। अबूज़र खामोशी से उनका एक एक लफ्ज़ सुन रहा था। वो भी शायद थक गया था रिश्तों की नाकदरी देखकर और कर कर। और हाँ, हर किसी को एक ही जाविये से मत देखो। उसका कंधा थपथपाते वो सोफे से उठ खड़े हुए। उनकी बातों का उसके पास कोई जवाब नहीं था। ये लम्हा खुद एहतसाबी का था, और खुद एहतसाबी इंसान हमेशा तन्हा ही करता है। आलम साहब इस बात से वाकिफ़ थे, इसीलिए उसे अकेला छोड़कर स्टडी रूम से बाहर निकल गए। फारान की बढ़ती ज़िद के आगे हथियार डालते आखिर उसे अबूज़र को कॉल करनी पड़ी। ज़्यादा इंतज़ार नहीं करना पड़ा, ऐसे जैसे वो उन्हीं की कॉल के इंतज़ार में था। ऑडियो की बजाय उसने वीडियो कॉल की, मगर कैमरे का रुख फारान की जानिब करके खुद गोया मंजर से गायब हो गई। मगर दूसरी जानिब भी अबूज़र था। वो उसका कतराना समझ चुका था। कैसा है मेरा बेटा? आवाज़ में मोहब्बत ही मोहब्बत घुली थी। बिल्कुल ठीक। पापा, आप कैसे हैं? हमने आपको बहुत मिस किया। फारान अपने भूलपन में शुरू हो चुका था। रियली? और ये हम में कौन कौन शामिल है? मुस्कुराहट दबाए शरारती अंदाज में पूछा। अबू यसली, मैं और रानिया पापा। फारान उसके लहजे की शरारत समझे बगैर अपनी बात पर जोर देकर बोला। जी नहीं, सिर्फ तुमने याद किया था। वो जो खामोशी से बैठी बाप बेटे की बातें सुन रही थी, फ़ौरन तस्हीह कर गई, जबकि दूसरी जानिब अबूज़र का कहका बेसाख्ता था। लोग छुपकर ऐसे बैठे हैं जैसे कुछ गलत करके भागे हैं। वो जो उसकी आवाज़ सुन चुका था,
اسے کیمرے کے سامنے آنے کے لیے اکسانے لگا، اور اگلے لمحے ہوا بھی کچھ ایسا ہی۔ مجھے کیا ضرورت ہے چھپ کر بیٹھنے کی؟ چھپتی تو آپ کبھی نہ جانتے کہ کہاں گئی ہوں۔ موبائل فاران کے ہاتھ سے لیتے وہ کاٹ دار لہجے میں بولی، جبکہ دوسری جانب ابوذر اسکرین پر لاپرواہ سے حلیے میں موجود صفا کو دیکھ کر دل کو پرسکون ہونے سے روک نہ سکا۔ کیسا سکون رگوں پہ میں اترا تھا کہ وہ خود حیران تھا۔ آپ دونوں لڑ رہے ہیں کیا؟ صفا کا حد سے زیادہ سنجیدہ انداز دیکھ کر فاران نے حیرت سے اسے دیکھا۔ نہیں بیٹا، ہم ویسے ہی بات کر رہے ہیں۔ آپ نے کوئی ٹوائز لیے یا بکس لیں؟ جاؤ مجھے لا کر دکھاؤ۔ ابوذر نے فوراً اس کی توجہ ہٹائی، جبکہ صفا خاموش بیٹھی تھی۔ فاران اسے 1 منٹ کہتے کچھ یاد آنے پر تیزی سے کمرے سے باہر نکلا۔ مشورہ نہیں کرنا چاہتی تھیں تو کم از کم انفارم تو کر سکتی تھیں۔ فاران کو منظر سے ہٹتے دیکھ کر وہ صفا سے مخاطب ہوا۔ اس کا اس قدر نارمل انداز صفا کو ہضم نہیں ہوا۔ وہ تو خود کو اس کے طنز سننے کے لیے تیار کر چکی تھی، مگر یہ کیا؟ وہ ایسے کہہ رہا تھا جیسے ان میں بہت اچھے تعلقات رہے ہوں۔ جب آپ مجھ سے کوئی تعلق نہیں رکھنا چاہتے تو یہ شکوہ بیکار ہے۔ فاران کے بارے میں سبھی گھر والے جانتے تھے، اور تایا ابو کی اجازت لے کر یہاں آئی ہوں اور فاران کو بھی لائی ہوں۔ آپ کو شکوہ کرنا ہے تو ان سے کریں کہ فاران کے بارے میں انہوں نے آپ کو کیوں نہیں بتایا۔ میں تو ویسے بھی آپ کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتی، وہ صاف گوئی سے بولی۔ صحیح تو کہہ رہی تھی وہ۔ شادی کی پہلی رات سے اس نے یہی تو باور کروایا تھا کہ ان دونوں کا آپسی کوئی تعلق نہیں، صرف فاران ان کے رشتے کی وجہ ہے۔ واپس کب آنا ہے؟ اس کی بات کو نظر انداز کیے وہ پھر سے اس کی توقع کے برخلاف نہایت اپنائیت بھرے انداز میں بولا، جب میرا کورس ختم ہوگا، یا شاید اس کے بعد بھی یہیں رہوں۔ فاران کو بھیج دوں گی، فکر مت کریں۔ اس کے جواب پر ابوذر نے سختی سے لب بھینچے۔ کیا ضروری ہے کہ ہم یوں طنز بھری گفتگو ہی کریں؟ اس کی بات پر صفا کا منہ لہجہ بھر کو کھلا رہ گیا۔ فرمائشیں وہ ایسے کر رہا تھا جیسے وہ اس کی چہیتی بیوی ہو۔ آپ فاران سے بات کریں۔ فاران کو اندر آتے دیکھ کر وہ اس کے ہاتھ میں موبائل تھماتی تیزی سے باہر نکلی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ اتنا عجیب بیہیو کیوں کر رہا تھا۔ اتنا نرم خو تو وہ اب اس کے ساتھ رہا ہی نہیں تھا۔ پھر کن خوش فہمیوں میں اسے لے جانا چاہتا تھا؟ وہ کسی دھوکے میں آنے کو تیار نہیں تھی۔ کیا اب وہ اس کے جذبات سے کھیلنے کی کوشش کر رہا تھا؟ کمرے سے نکلتے صفا کو لمحے بھر کو اپنے گال گیلے محسوس ہوئے۔ نہیں، وہ محبت کے ہاتھوں مجبور نہیں ہونا چاہتی تھی۔ اس یک طرفہ محبت کی وہ پہلے ہی سزا بھگت رہی تھی۔ اسے ظاہر نہیں ہونے دینا چاہتی تھی۔ بے دردی سے گالوں کو رگڑا۔ اس دن کے بعد سے کئی دن گزر گئے۔ ابوذر کا فون آتا اور وہ فاران کو تھما دیتی۔ اس کی جانب سے دوبارہ پیش رفت نہیں ہوئی تھی۔ نہ کبھی اس نے فاران سے کہہ کر صفا سے بات کرنے کی خواہش ظاہر کی تھی۔ صفا کا یقین پختہ ہو گیا تھا کہ وہ خوش فہم لمحہ چند پل کے لیے ہی نہ جانے کیوں اور کیسے ان کے درمیان ٹھہرا تھا۔ اس دن کورس سے واپس آتے ہی وہ فاران کو لے کر نزدیکی پارک آ گئی۔ شائستہ خالہ نے بھی کسی دوست کی جانب جانا تھا، وہ اکیلی گھر میں کیا کرتی؟ یہی سوچ کر فاران کو لے کر وہ پارک آ گئی۔ کچھ دیر دونوں کھیلتے رہے، جب یکدم موسم ابر آلود ہونے پر اس نے گھر واپسی کی راہ لی۔ اس سے پہلے کہ بارش چھما چھم ہوتی، وہ دونوں گھر کے داخلی دروازے پر آ کھڑے ہوئے۔ انیا، آئی ایم سو ٹائرڈ۔ وہ جو تیزی سے ہاتھ چلاتے بیگ میں چابی ڈھونڈ رہی تھی، فاران کی آواز پر محبت سے اسے دیکھا۔ جانی، بس کیز مل جائیں پھر ہم اندر چلتے ہیں۔ شائستہ خالہ نے گھر کی چابیوں کا ایک گچھا اسے دے رکھا تھا۔ کئی بار وہ گھر سے باہر چلی جاتی تھیں، اسی لیے چابیاں اسے دے رکھی تھیں۔ یہ مل گئیں۔ آخر کار وہ چابیاں ڈھونڈنے میں کامیاب ہو ہی گئی۔
جوش سے بولتے جیسے ہی چابی دروازے میں لگائی، پیچھے سے آتی آواز اسے ساکن کر گئی۔ کاش کبھی ایسے ہی تم ہمارے رشتے کو صحیح سمت چلانے والی چابی بھی ڈھونڈ لو۔ ابوذر کی فریش سی آواز نے جہاں اسے ساکت کیا تھا، وہیں فاران مڑ کر باپ کو سامنے دیکھ کر خوشی سے چلایا، پاپا پلیز، پاپا پلیزنٹ سرپرائز۔ بازو وا کیے وہ اس کی جانب بڑھا۔ ابوذر نے بھی ذرا سا جھکتے اسے گود میں اٹھا لیا۔ صفا کی پیچھے مڑنے کی ہمت نہ ہوئی۔ لگتا ہے تمہاری انیا کے لیے بہت شاکنگ سرپرائز ہے۔ ایک نظر اس کی پشت کو دیکھا جو اس لمحے سر پر اونی ٹوپی پہنے بلیک جینز اور ریڈ جیکٹ میں اس کی جانب پشت کیے کھڑی تھی۔ آپ نے مجھے کل کیوں نہیں بتایا کہ آپ آ رہے ہیں؟ فاران ایکسائٹڈ ہو کر بولا۔ بتا دیتا تو سرپرائز کیسے رہتا؟ دروازہ کھل نہیں رہا، یا پھر تم نے اپنے دل کی طرح اسے بھی بند رکھنے کا ارادہ کر لیا ہے؟ فاران کو جواب دیتا وہ اسے بھی مسلسل چھیڑنے پر آمادہ تھا۔ آخر ہمت مجتمع کرتے وہ مڑی۔ سامنے ہی بلیک لانگ کوٹ پہنے اپنی تمام تر وجاہت کے ساتھ وہ اس کے سامنے کھڑا تھا۔ کیوں آئے ہیں آپ؟ ہر طرح کی مصلحت بالائے طاق رکھتے وہ سپاٹ چہرہ لیے بولی۔ مہمان کو اندر بلاتے ہیں، چائے پانی پوچھتے ہیں، کچھ سکھایا نہیں تمہیں شائستہ خالہ نے؟ اس کی بات کا جواب دے کر اسے نظر انداز کیے دروازے کو کھول کر وہ اندر داخل ہو چکا تھا۔ الجھی سی صفا اس کے پیچھے پیچھے داخل ہوئی۔ اس سے پہلے کہ وہ مزید اسے جلی کٹی سناتی، اپنے پیچھے شائستہ خالہ کی آواز سن کر وہیں خاموش ہو گئی۔ جی فرینڈز، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ امید ہے آپ کو آج کی ایپیسوڈ پسند آئی ہوگی۔ بہت جلد لاسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ ہمیں اپنے کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا کہ آپ اس کا کیا اینڈ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں۔ تو اپنا جب تک ہم نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ نہیں آتے، اپنا خیال رکھیے گا۔ ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔